हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नॉवेल्स की लाइब्रेरी रियलिस्टिक। और आप देख रहे हैं दिल की धड़कन हो तुम। पिछले पार्ट में आपने सुना था कि असलान जब घर आता है अनमोल को सोता हुआ देखकर उसको ज़ोर से लात मारता है और उन दोनों में अनबन हो जाती है, जिस वजह से असलान अनमोल को थप्पड़ मार देता है। अब इससे आगे सुबह अनमोल की आंख देर से खुली। वक्त देखा तो 11 का हो रहा था। अनमोल सोहे पर से जंप लगाने वाले अंदाज में उठी, अपने कपड़े लेती फ्रेश होने चली गई। कुछ देर में फ्रेश होकर नीचे आई तो सब नाश्ता करके ऑफिस जा चुके थे। कुलसुम बेगम और दानिया बेगम टीवी लॉन्च में बैठी टीवी देख रही थीं। अस्सलाम वालेकुम। अनमोल ने दानिया बेगम और कुलसुम बेगम दोनों को सलाम किया था। वालेकुम अस्सलाम, कैसी है हमारी गुड़िया? दानिया बेगम ने बड़े प्यार से पूछा था। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ दानिया मम्मा, चलो आ जाओ तुम्हारे लिए नाश्ता बनाती हूँ। तो अनमोल दानिया बेगम के संग किचन की तरफ बढ़ गई। अनमोल को नाश्ता बनाकर दिया। नाश्ते के दौरान मानो ने दानिया बेगम को मुखातिब किया। दानिया मम्मा, क्या आज मैं मम्मा की तरफ चली जाऊँ? सबको बहुत ज़्यादा मिस कर रही हूँ। अरे हाँ बच्चे, आपको जहाँ जाना है वहाँ जाओ, ये भी कोई पूछने की बात है भला? दानिया बेगम ने प्यार से सर पर बोसा दिया था। अच्छा कैसे जाऊंगी? हाँ ये तो है, हाँ रक्षा कर लूंगी, वापसी पर अपनी गाड़ी ले आऊंगी। अरे नहीं अनमोल बेटा, मेरी गाड़ी फ्री है, मैं तो चलाती नहीं, तो अपने इस्तेमाल में रखो, शाम को हसन साहब आते हैं तो नई गाड़ी का बोलती हूँ। अरे नहीं नहीं मम्मा, जब एक गाड़ी है तो और क्यों मंगवाती हैं? आप मुझे गाड़ी की चाबी ला दें। हाँ अभी लाई। दानिया बेगम गाड़ी की चाबी लेने अपने कमरे की तरफ बढ़ गई थी। अनमोल भी अपना पर्स और मोबाइल फोन लेने कमरे में चली गई। आज इसने अपनी आंखों जैसा सब्ज रंग पहना हुआ था। सब आंखों में काला काजल और होठों पर हल्की पीच कलर की लिपस्टिक लगाई थी। परफ्यूम की बोतल से अपने ऊपर परफ्यूम का छिड़काव किया था और बाहर हॉल में आई थी, जहां दानिया बेगम गाड़ी की चाबियां थामे बैठी थी। अनमोल उनसे चाबियां लेती बाहर की जानिब बढ़ गई थी। अनमोल राजपूत हाउस से पहले कहीं और जाने का इरादा रखती थी। रास्ते से उसने फूलों की दुकान से एक खूबसूरत सा लाल और काले गुलाबों का दस्ता लिया था। साथ ही छोटा सा गिफ्ट लेती वो अपनी मंजिल की जानिब गमजान थी। सलाम साहब। एक मुलाजिम ने सर झुकाए मौतबाना अंदाज में सलाम किया। वालेकुम सलाम। ये सलार कहाँ है? इसने कॉफर से कुर्सी पर बैठते हुए मुलाजिम के सलाम का जवाब दिया था और उसके पास सवाल किया था। साहब जी वो तो सो रहे हैं, मुलाजिम ने सर झुकाए जवाब दिया था। जाओ उससे बात करो, उसको बोलो कि मैं आया हूँ मिलने। जी साहब जी। मुलाजिम ऊपर की तरफ आया था और उसने कमरे का दरवाज़ा खटखटाया था। सलार जो अभी अपने कमरे में आया था और फ्रेश होने गया था, कुछ देर रुकने के बाद कमरे का दरवाज़ा खुला था। सामने वो निकला था। बाथ टॉवल में माथे पर बाल चिपके हुए थे। क्या हुआ? सलार ने बाहर आते हुए पूछा था। वो साहब जी, बड़े साहब आए हैं आपसे मिलने, मुलाजिम ने हड़बड़ाते हुए जवाब दिया था। चलो आता हूँ। तो मुलाजिम नीचे सलार के आने का बताता हुआ किचन की तरफ बढ़ गया था। कुछ ही मिनट्स गुजरे थे कि वो सीढ़ियाँ उतरता हुआ बड़े कॉफर से चलता आ रहा था। ब्लैक जींस पैंट और सफ़ेद शर्ट पहने वजाहत का शाहकार लग रहा था। इसकी काली चमकीली भेड़िए नुमा आंखें सुर्ख थी। सलार शाह अपनी माँ और बाप से बहुत मुशाबत रखता था। सलार को देखकर शहीर शाह के लब फैले थे। चेहरे पर अकड़पन वाज़ेह नजर आ रहा था। सलार ने आते ही मुकाबिल से सवाल किया था। बोले क्या काम है, किस मतलब से आए हैं? सलार ने आते ही दो टोक सवाल पूछा था, जिस पर शहीर शाह ने होठों पर दबाई हुई सिगरेट एस्ट्रे में मसली थी और सलार की जानिब देखा था। अरे मेरे सपूत, किसी काम से नहीं आया, तुम्हें याद कर रहा था और वैसे भी सुना था तुम काफ़ी बीमार थे तो सोचा कि अपनी इकलौती औलाद से मिल लूं, मगर यहाँ आते ही तुम्हारे तंज ही शुरू हो गए। शहीर शाह की बात पर सलार ने भरपूर अंदाज में कहका लगाया था। वाह बाबा वाह, उफ्स यार, मैं क्यों भूल जाता हूँ, मेरा बाप तो मेरी माँ के साथ ही इस दुनिया से चला गया था। तो मिस्टर शहीर शाह, 5 साल बाद मेरी याद आई। इससे पहले 12 साल पहले आई थी, वो भी प्रॉपर्टी के लिए, वरना तो नहीं आती। और आई भी क्यों? आपको तो अपनी अय्याशी से मोहब्बत है, पैसे से और दिल बहलाने वाली तितलियों से। सलार की बात पर शहीर शाह ने जबड़े बीचे थे। चेहरे गुस्से के मारे सुर्ख हुआ था।
अभी शहंशाह जवाब देता है कि किसी की निस्वानी आवाज गूंजी थी, सरप्राइज। शहंशाह और सलार बेवक्त सामने की तरफ देखा था। चेहरे को गुलाब के खूबसूरत दस्ते के पीछे छुपाए हुए थी, ये जाने बगैर कि सलार के साथ कोई और भी यहाँ मौजूद है। अनमोल ने आगे बढ़ते हुए ताजे फूलों का दस्ता सलार की तरफ बढ़ाया था, जिसको ना चाहते हुए भी मानो का शायद थाम गया था। चेहरे पर मासूम से इमोजी का मास्क लगाए, वो सब्ज रंग के सादा से फ्रॉक और चूड़ीदार पजामा पहने बहुत ही उम्दा लग रही थी। सलार की आंखों की चमक देखकर शहंशाह बहुत कुछ सोचने पर मजबूर हो गया था। सॉरी शाह, अनमोल ने कानों को पकड़ते हुए उठक बैठक शुरू की थी। अभी अनमोल 2 बार ही झुकी थी कि तीसरी बार से पहले फौरन से सलार उसको थाम गया था। शायद मानो ने सोफे पर बैठे शहंशाह को नहीं देखा था। बस करो ड्रामेबाज मानो, मैं नहीं हूँ नाराज। हाँ, कल तक था मगर अब नहीं हूँ। उस लड़की की मौजूदगी ने ही सलार के चेहरे पर से सटपन को कहीं दूर फेंक दिया था। वो जैसे अपने बाप की मौजूदगी को सिरे से ही फरामोश कर गया था। अच्छा, अब मैं मास्क उतार रही हूँ, पक्का ना तुम नाराज नहीं होना? तो सलार ने नफी में सर हिलाया था, जिसको देखते मानो ने जल्दी से चेहरे पर से मास्क उतारा था। मगर ये क्या, मानो के चेहरे से मास्क उतारना था कि शहीशाह के पैरों तले जमीन खिसक ही गई थी। हूबहू वही चेहरा, वही सब्ज आंखें, वही गाल पे पड़ता हुआ गड़ा, मगर फर्क सिर्फ इतना था कि जिसके साथ जिंदगी का एक हिस्सा गुजारा था वो भरपूर मर्द था और सामने खड़ी नाजुक सी लड़की थी। शहंशाह के चेहरे पर पसीने की बूंदें चमकने लगी थी, सांस सीने में अटकने लगी थी। अनमोल सलार को देखकर मुस्कुरा रही थी कि नजर सामने खड़े शख्स पर ठहर गई, क्योंकि वो किसी दूसरे की मौजूदगी को बिल्कुल ही महसूस न कर पाई थी। अनमोल की मुस्कुराहट मानिंद पड़ते देख सलार भी अपने दाएं जानिब देखा था और सलार ने खुद ही अनमोल को बताया था, अनमोल, ये मेरे बाबा हैं शहीशाह, मगर नाम के बाबा, ये मेरे साथ नहीं रहते। ओह सॉरी। अस्सलाम वालेकुम अंकल, मैं शाह की क्लास फेलो अनमोल हूँ। जिस पर शहीशाह ने महज सर हिलाकर जवाब दिया था। कोट की पॉकेट से रुमाल निकालकर अपने माथे से पसीना साफ किया था। शामिर अब्बास। शहंशाह के होठ होले से फड़फड़ाए थे, दिल खौफ के मारे लरस उठा था। जिस माजी को वो सिरे से ही भुला चुका था, सामने बैठी लड़की को देखकर क्या कुछ याद ना आया था। अच्छा मानो बिल्ली, क्या खाना पसंद करोगी? ज्यादा कुछ नहीं शाह, बस एप्पल जूस लेकर आना, मेरा फेवरेट है। अनमोल ने होठों पर जबान फेरते हुए कहा था। उसकी हरकत पर सलार ने सर नफी में हिलाया था। अनमोल बात सुनकर शहंशाह को कोई भूली बसेरी बात याद आई थी। मीर, यार चल कुछ पीते हैं। हाँ हीरे, जूस पीते हैं, मगर मेरी पसंद का एप्पल जूस। हाय, मीर ने होठों पर जबान फेरते हुए कहा था। मीर तो कभी नहीं सुधरने वाला, हमेशा भूखों की तरह हरकतें करता है। अब तू सुधर जा, बाप बनने वाला है। हीरे, अभी कहाँ, अभी तो थोड़े और बिगड़ेंगे। नहीं नहीं, वो जिंदा नहीं है। दिल की धड़कनों में अजीब सा शोर बरपा हुआ था। ना चाहते हुए भी शहंशाह अनमोल को मुखातिब कर गया था, जो अपने मोबाइल में मसरूफ थी। बेटा, आपके वलीद का क्या नाम है? शहंशाह की हल्की आवाज पर अनमोल ने सर उठाकर सामने देखा था। इसके देखने का अंदाज हूबहू वैसा था। इस सब्ज आंखें। अंकल, मेरे बाबा का नाम जिब्रान राजपूत है। राजपूत इंडस्ट्री के मालिक मुस्तफा राजपूत के बड़े बेटे मेरे बाबा हैं। सही। शहंशाह ने मुख्तसर सा जवाब दिया था और उठकर बाहर की तरफ बढ़ गए। पीछे मानो को भी उनका हड़बड़ाना कुछ अजीब सा लगा था, मगर अपनी गेम में मगन इसने कंधे उचका दिए थे। सरदार जब किचन से मानो के लिए जूस लाया तो अपने बाप को ना बैठा देखकर हैरान हुआ और अनमोल को मुखातिब करते सवाल किया, मानो, ये बाबा कहाँ गए? पता नहीं शाह, अचानक से उठते और हड़बड़ाते हुए बाहर की जानिब बढ़ गए थे। अच्छा खैर छोड़ो, और ये लो तुम्हारा फेवरेट जूस। सलार ने जूस का गिलास मानो के सामने पेश किया और एक गिलास खुद उठाते मानो के सामने वाली सोफे पर बैठ गया था। मानो, हाथ का दर्द कैसा है? सलार को अचानक याद आया तो चेहरे पर फिक्रमंदी छा गई। सलार की बात सुनते अनमोल के गाल में पड़ते हुए घिड़े नुमाया हुए थे। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक, एकदम झक्कास, बोले तो फिट।
अनमोल लोफराना अंदाज में बोली तो सलार साथ साथ इसकी आंखें भी मुस्कुराई थीं। चलो शुक्र अल्लाह का। सलार ने वाकई दिल से अल्लाह का शुक्र अदा किया था। वैसे मिस्टर पॉजेसिव फ्रेंड, शादी कब कर रहे हो? हम सबकी शादी हो गई, अब हमारे ग्रुप के 2 मेंबर्स रहते हैं, एक तुम और मोमल। वो भी जैसे मिलती है इससे भी बोलती हूँ कि भाई जल्दी करो, हम सब ने भंगड़े डालने हैं। अपनी शादी पर इतनी पाबंदियां थी, ये मत करो वो मत करो। अनमोल ने चेहरे के जाविये बिगाड़ कर बोली तो सलार को हंसने पर मजबूर कर गई थी। एक वही थी जिसकी बातों पर सलार सब कुछ भुलाए मुस्कुराता था। मानो मेरा इरादा नहीं अभी शादी करने को। सलार के चेहरे की मुस्कुराहट मानी पड़ गई थी। सलार की बात सुनकर अनमोल ने अपनी भवें मिलाई थी। लो भला ये क्या बात हुई? बुढ़े होकर शादी करोगे? उम्र निकली जा रही है, नादान लड़के। मानो सर पर हाथ मारती गर्दन को दाएं बाएं बुजुर्गों की तरह हिलाती हुई बोली, मगर एकदम सीधी हुई और चेहरे पर संजीदगी तारी करते हुए बोली। जिसे देखा सलार भी संजीदा हुआ तो अनमोल ने सवाल किया, अच्छा वैसे शाह क्या उम्र है तुम्हारी? सच्ची वाली बताना। खबरदार जो आंटियों की छोटी मोटी बताई तो। मगर अनमोल के किए जाने वाले सवाल पर जोरदार केका लगाकर हंसा था। सलार को इस कदर हंसता देख अनमोल ने नाक फुलाई और सलार को घूरने लगी तो सलार ने बामुश्किल अपनी हंसी दबाई थी और बोला, यार सिर्फ उम्र पूछने के लिए तुम इतने संजीदा हुई? मैं समझा कि बहुत सीरियस बात होगी, मगर मैं भूल गया था मेरे सामने कौन है, द ग्रेट अनमोल राजपूत, जो कि सीरियस के सीन से भी अपना वाकिफ है। सलार ने बोलते ही नफी में सर हिलाया तो ना चाहते हुए भी मानो के चेहरे पर मुस्कुराहट फैली थी। वैसे मुझे कोई संजीदा नहीं देखे तो बेहतर है, वरना अनमोल राजपूत से बेपनाह खौफ खाएगा। सलार अनमोल की इस तरह पुरअसरार अंदाज पर ठटक गया तो मानो मुस्कुरा दी। अच्छा अब बता भी दो। मानो तंग होती हुई बोली तो सलार ने अपने हाथ खड़े कर दिए। मैं इसी साल 26 का हुआ हूँ। सलार की बात पर मानो होंकों की तरह मुंह खोले बोली, क्या? अनमोल की हालत देखकर सलार दोबारा हंसा था और असबाब में सर हिला गया था। मतलब जी की एज के हो? हाँ बिल्कुल, मगर मम्मा और भाई के बाद कुछ साल पढ़ाई छोड़ दी थी, इसलिए पीछे रह गया। फिर तो बहुत सही हुआ क्योंकि तुमने मेरी जिंदगी में आना था मेरा दोस्त बनकर। बिल्कुल, सलार ने यकलफ्जी अल्फाज में जवाब दिया। मानो जूस खाली गिलास टेबल पर रखकर जल्दी से खड़ी हुई थी। मुझे अब जाना है, काफी वक्त हो गया। मानो अपना हैंड क्लच उठाती हुई बोली थी। चलो मैं छोड़ देता हूँ। अरे नहीं शाम, मैं अपनी गाड़ी से आई हूँ, खुद चली जाऊंगी। हाँ बल्कि तुम भी मेरे साथ अम्मी के घर चलो, सब साथ में मस्ती करेंगे। अनमोल ने रुक कर साथ चलने की पेशकश की। नहीं मानो यार, आज कुछ जरूरी काम है, वरना चलता। बस मैं अभी भी निकलता हूँ। ठीक है, अल्लाह हाफिज, तुम अपना ख्याल रखना। मानो ये बोलती आगे की तरफ बढ़ गई थी। पीछे सलार मानो को हसरत भरी नजरों से देख रहा था, जब तक वो नजर से ओझल ना हुई। गफ्फार! एसवी अपने प्लेस में दाखिल होता हुआ धाड़ा था। एसवी की धाड़ पर गफ्फार किसी जिन की तरह हाजिर हुआ था। जी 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 सर। अपने हाथ पीछे बांधे सर झुकाए मौतवाना अंदाज में जवाब दिया था। वो वापस आ गया है। वो जिंदा है। मीर जिंदा है। एसवी की हालत बहुत खराब थी। पूरा जिस्म पसीने से शराबू होने से लरस रहा था, जैसे सांस सीने में अटकने लगी थी। सर कौन मीर? गफ्फार ने नासमझी से एसवी की तरफ देखा था। शाहमीर अब्बास, कर्नल शाहमीर अब्बास, जिसके खौफ से गद्दार कांप उठता था। उसकी दहशत से मुजरिम खुदकुशी करना मंजूर करते, मगर उसके हाथ नहीं आते थे। जिसकी सब्ज आंखों में हमेशा पुरअसरारियत सी रहती। मुजरिमों के लिए सफाक इंसान, अपने मुल्क के लिए गद्दारों की जान लेने वाला और अपने मुल्क के लिए अपनी जान लुटाने वाला। सरफिरा दरिंदा, यारों का यार और दुश्मनों के लिए मौत, फकत मौत। एसवी ने लंबी लंबी सांस लेते हुए गफ्फार को बताया था। सर वो कैसे जिंदा हो सकता है? अपने हाथों से इनकी गाड़ी को खाई में फेंका था, जिसमें वो अपनी बीवी बच्चे समेत इस दुनिया से चले गए थे। गफ्फार अजीब कश्मकश का शिकार हुआ था कि अचानक इसके बॉस को क्या हो गया है। पागलों की तरह बातें कर रहा था। तो वो लड़की हूबहू उसकी तरह कैसे हो सकती है? मैंने अपनी जिंदगी का एक हिस्सा उसके साथ गुजारा है। वो मेरा जिगरी था। आंखें तो आंखें, उसके गालों में पड़ते हुए गिरे और उसकी आंखों की चमक, उसकी पसंद, कैसे सब मिल सकता है?
ابھی کے ابھی انمول راجپوت اور اس کے والدین جبران راجپوت کی ساری ڈیٹیلز نکالو، ابھی کے ابھی، اور جلدی سے جلدی دبئی کی فلائٹ بک کرو۔ ایسوی نے جسم سے کوٹ کو اتار کر کہیں دور پھینکا تھا اور آگے بڑھتے شراب کی بوتل کو منہ لگایا تھا۔ دماغ درد سے پھٹا جا رہا تھا، یا پھر درد سے یہ تو وقت کے پنے میں چھپا ایک راز تھا کہ سب کی زندگی میں کیا طوفان آنے والا تھا۔ اشال اور پریحان کے سونے کے بعد ان کے شوہر چوروں کی طرح کھڑکی سے اپنے کمروں میں گھسے تھے تاکہ صبح کو ان کی کچھ عزت بچ جائے، ورنہ سب نے مذاق بنانا تھا۔ صبح جب پریحان کی آنکھ کھلی تو خود کو احمر کے حصار میں پایا تھا۔ چہرے پر خوبصورت سی مسکراہٹ آئی تھی۔ بے شک اس نے اپنے شوہر نامدار کو سزا دی تھی، مگر نیند اس کو بھی نہیں آ رہی تھی۔ ناول پڑھتے رات کے کس پہر آنکھ لگی کچھ پتہ نہیں چلا، اور اب مسلسل بنا پلک جھپکائے ٹکٹکی باندھے احمر کو دیکھی جا رہی تھی۔ پریحان کی آنکھیں احمر کے چہرے سے سفر کرتی اس کے گلے کی ابری ہوئی ہڈی پر اٹکی تھی۔ بے ساختہ پریحان نے جھک کر احمر کی ابری ہوئی ہڈی پر لب رکھے اور پیچھے ہونے لگی کہ احمر نے اپنا حصار تنگ کر لیا تھا۔ مطلب صاف تھا کہ وہ جاگ رہا تھا، وہ اس کی بے باکی اچھے سے محسوس کر چکا تھا۔ پریحان کے چہرے پر سے ہوائیاں اڑنے لگی تھی۔ آپ جاگ رہے تھے؟ پریحان اپنا گلا تر کرتی سوال کر گئی تھی کہ ایک جھٹکے سے احمر پریحان کو نیچے کرتا اس پر حاوی ہوا تھا۔ بالکل میری پیاری رومانٹک سی بیگم، اب آپ اتنی مہیت ہو کر ناچیز بندے کو دیکھیں گی تو کسی کمبخت کو نیند کیسے آئے گی؟ پری کو احمر کی آواز میں موجود خماری کسی خطرے کی علامت لگی تھی۔ ابھی وہ کچھ بولتی کہ احمر نے پریحان کے ہونٹوں پر گستاخی کرتے ہوئے اپنی شدت لٹائی تھی کہ پریحان نے زور سے احمر کی شرٹ کو اپنی مٹھیوں میں دبوچا تھا۔ رات کو دیر سے سونے کی وجہ سے اشال سکون سے نیند میں گم تھی کہ اسے اپنی کمر پر کسی کا لمس محسوس ہوا، لیکن اپنی قمیض کو سیدھا کرتی دوسری جانب کروٹ بدلتی دوبارہ سو گئی تھی، جس کو دیکھ الیان کے ماتھے پر بل پڑے تھے۔ وہ اپنی بیوی کو پیار کرنے کے لیے صبح سے جاگ رہا تھا، اور ایک وہ میڈم تھی جو کہ سونے سے باز نہیں آ رہی تھی، اور یہی علی کی بس ہوئی تھی۔ الیان نے جھک کر اشال کی نازک سرائی دار گردن کو فوکس کرتے ہوئے اپنے دانت گڑائے تھے کہ اشال نیند سے چیخ مار کر اٹھی تھی۔ کتا کتا، کوئی بچاؤ بچاؤ! اشال بند آنکھوں سے بیڈ سے چھلانگ لگا کر اٹھی تھی کہ اشال کی چیخ پر علی بھوکلا کر پیچھے ہوا تھا، مگر اپنے لیے کتا نام سن کر وہ شدت سے رہ گیا تھا۔ مطلب سیریسلی وہ اتنے ہینڈسم لڑکے کو ایک کتے سے تشبیہ دے رہی تھی؟ کیا کہا تم نے؟ الیان سکتے سے باہر نکلتے ہوئے تیوری چڑھائے بولا تو عائشہ نے پھٹ سے آنکھیں کھولی تھی۔ وہ کتا تھا یا بلّا؟ ہاں، جس نے میری گردن پر کاٹا تھا۔ اشال اپنی گردن پر ہاتھ لگاتی ہوئی بولی تو الیان نے اپنا آئیبرو زیر کی تھی۔ اچھا، تمہارا مطلب ہے اتنا ہینڈسم لڑکا ایک کتا یا بلّا ہے؟ الیان کی بات اور انداز پر اشال نے بے ساختہ اپنا گلا تر کرتے ہوئے اپنی ہنسی دبائی تھی۔ وہ مجھے لگا ایسی نیند میں کوئی انسان تو نہیں کر سکتا، اس لیے منہ سے نکل گیا۔ مطلب تم مجھے واقعی میں کتا یا بلّا بول رہی ہو؟ جی نہیں، میرا مطلب ہے نہیں۔ رکو ذرا، تمہیں بتاتا ہوں میں کون ہوں، کتا یا بلّا۔ علی نے بولتے ہی اشال کی طرف قدم بڑھائے تھے، لیکن اشال نے علی کو اپنی طرف بڑھتے دیکھ 440 کی اسپیڈ سے دوڑ لگائی تھی۔ اب منظر یہ تھا کہ اشال آگے آگے اور الیان اس کے پیچھے پیچھے بھاگ رہا تھا۔ اشال تو ایسی بھاگ رہی تھی جیسے اس نے اولمپکس جیتنا ہو۔ کے بیڈ پر چڑھتے ہوئے ایشو کا فراک اس کے پاؤں میں پھنسا تھا اور بیڈ پر زور سے گری تھی کہ موقع پاتے الیان بھی اشال کی طرف لپکا اور اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنے ایک ہاتھ سے پن کرتے اشال کے چہرے پر بکھرے سنہری بالوں کی جالی کو ہاتھ سے اس کے کان کے پیچھے اراسا تھا۔ بھاگنے کی وجہ سے دونوں کی سانسیں تیز تیز چل رہی تھی کہ الیان نے اشال کی سانسوں کو اپنی سانسوں میں الجھایا تھا۔ الیان کے لمس کی شدت کو محسوس کر کے اشال بن پانی کی مچھلی کی طرح تڑپتی تھی، مگر الیان اپنے کام میں مصروف تھا۔ ٹاکسک کلر۔ آج رات ریڈ لائٹ ایریا جہاں آرا کا کوٹا رات 11 بجے سپاہی ہیکر اور ریبل کو میسج موصول ہوا۔ صبح انمول کے جانے کے بعد جیسے سالار کی زندگی دوبارہ سے ویران سی ہو گئی تھی۔ ہمیشہ ایسا کیوں ہوتا تھا کہ وہ اس کے پاس ہو کر بھی وہ دور رہتا؟ سالار کا دل کیوں اتنا باغی ہو گیا تھا؟ اتنا خود غرض کہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کو اس گند شراب کا سہارا لینا پڑا تھا تاکہ
کچھ وقت کے لیے ہی صحیح وہ اپنے درد کو بھول جائے، اپنے قلب کو مٹا سکے، مگر یہ روگ اس کا ناشعور بناتا تھا۔ اب تک وہ 4 بوتلیں شراب کی خالی کر چکا تھا۔ ہاتھ میں اپنے عشق کی تصویر کو لیے وہ یک ٹک دیکھے جا رہا تھا۔ کاش تم ایک بار میری آنکھوں میں اپنے لیے میرا عشق دیکھ لیتی، کاش تم ایک بار ان خالی آنکھوں میں اپنے لیے پیدا ہونے والی چمک دیکھ لیتی، اور کاش کہ میں تم سے اپنے اظہار عشق کا ہنر رکھتا، کاش۔ مومل جب سلار کے گھر آئی تو ہر طرف سناٹا چھایا ہوا تھا۔ اس نے ایک ملازم سے پوچھا کہ سلار کہاں ہے، تو ملازم نے اوپر کا کمرہ کا بتایا۔ وہ کچھ نوٹس بنا رہی تھی تو سلار سے ہیلپ لینے کے غرض سے آئی تھی، لیکن آج اس کی قسمت نے اس کو بہت برا پھنسایا تھا۔ مومل نے اوپر آ کر سلار کے روم کا دروازہ کھٹکھٹایا تھا، 1 بار، 2 بار، 3 بار، مگر بے سود۔ تو مومل نے سلار کو کال کی، مگر موبائل فون کی رنگ ٹون باہر تک سنائی دے رہی تھی، لیکن جواب موصول نہیں ہو رہا تھا۔ مومل کا دل گھبرا گیا تھا، کہیں سلار کو کچھ تو نہیں ہو گیا۔ مومل اپنی ساری سوچوں کو جھٹک کر کمرے میں داخل ہوئی تو سامنے سلار بیڈ کے سہارے نیچے زمین پر آنکھیں بند کیے بیٹھا تھا، جس کو دیکھ کر مومل کا دل دھڑس اٹھا تھا کہ سلار کو دوبارہ سے ہارٹ اٹیک تو نہیں ہوا۔ مومل کے ہاتھ سے ساری فائل زمین بوس ہوئی تھی۔ مومل بھاگ کر سلار کے پاس آئی تھی اور اس کی گال کو تھپ تھپائے ہوئے پکارا تھا، سلار۔ مومل کے الفاظ لڑکھڑاہٹ کا شکار ہوئے تھے، آنکھوں میں آنسو کی بوندیں چمکی تھیں۔ آ گئی تم جان شاہ، سلار نے آنکھیں موندے ہوئے کہا تھا۔ ایک پل کو مومل حیران سی ہوئی تھی، مگر سلار نے جب اپنی آنکھیں کھولی تو اس آنکھوں کو ایک وحشت تھی۔ اپنے ایک طرفہ عشق کی آتش میں وہ عاشق جل رہا تھا، اس کو سامنے بیٹھی لڑکی میں اپنا عشق نظر آ رہا تھا۔ وہ نشے میں دھت سب کچھ بھلا چکا تھا، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کھو چکا تھا۔ سلار نے مومل کو انمول سمجھ کر اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالوں میں لیا تھا، مگر مومل تو ناسمجھی سے سلار کو دیکھ رہی تھی۔ تم آ گئی، تمہیں پتہ ہے میری جان، تمہارے لیے روز تڑپتا ہوں، روتا ہوں، چیختا ہوں، مگر تم نہیں آتی۔ میں بہت غریب بندہ ہوں، مجھے بھیک میں اپنا غلام بنا لو۔ یقین جانو میں تم سے سچا عشق کرتا ہوں، دل چاہتا ہے مر جانے کو، مگر یہ موت بھی نہیں آتی، اتنا بدقسمت ہوں۔ جبھی تو میرے پاس کچھ بھی نہیں، خالی ہاتھ ہوں، کوئی بھی تو نہیں ہے میرا۔ یہ سینے میں جو دل دھڑک رہا ہے یہ بھی نہیں رکتا تمہارے دور جانے سے۔ سلار کے آنسو انمول کو تکلیف دے رہے تھے، آخر کو اس کے پاس بھی کوئی رشتہ نہیں تھا، اور وہ جس سے محبت کرتی تھی وہ بھی تو کسی اور سے عشق کرتا تھا۔ سلار کے درد کو سمجھتے محسوس کرتے مومل کے آنسو لڑیوں کی صورت میں متواتر بہے جا رہے تھے۔ اچانک سے سلار کھڑا ہوا تھا، جس کو دیکھ کر مومل بھی کھڑی ہوتی۔ سلار نے ہاتھ میں پکڑی ہوئی تصویر ایک طرف کو رکھی تھی اور لگاتار اس کو دیکھے جا رہا تھا۔ مومل سے یہ منظر دیکھا نہ گیا تو قدم باہر کی طرف بڑھائے تھے کہ اپنی کلائی پر ہاتھ لمس محسوس ہوا تھا۔ مومل نے مڑ کر پیچھے دیکھا تو سلار نے اس کی کلائی تھامی ہوئی تھی۔ سلار کی آنکھوں میں چھائی خمار کی لال ڈوریوں سے مومل کو خوف آ رہا تھا، جو بے تاثر انداز میں اس کو دیکھ رہا تھا۔ مومل نے اپنی کلائی چھڑانے کے لیے مزاحمت کی تھی، جس پر سلار کی گرفت مزید مضبوط ہوئی تھی کہ ایک جھٹکے سے سلار نے مومل کو بیڈ پر پھینکا تھا اور اس کو اپنی شدت بھری محبت سے روشناس کرایا تھا۔ مومل ایک کمزور سی نازک نادام لڑکی تھی اور اس کے سامنے سلار ایک کثرتی مرد تھا۔ اس نے لاکھ مزاحمت کی تھی مگر وہ نہ روک پائی تھی اس وحشی عاشق کو جس نے شراب کے نشے میں بہک کر ایک معصوم کے ساتھ غلط کیا تھا۔ اسی لیے اللہ پاک نے قرآن مجید میں شراب کو حرام قرار دیا، کیونکہ جب ایک نور سے بنا فرشتہ اس کو پی کر بہک سکتا ہے تو مٹی سے بنا انسان کیا شے ہے۔ سورۃ المائدہ۔ ترجمہ: اے ایمان والو، شراب اور جوا اور بت اور بھان سے ناپاک ہی ہیں شیطانی کام، تو ان سے بچتے رہنا کہ تم فلاح پاؤ۔ اس اسٹوری کو یہیں پر ہی اینڈ کرتے ہیں، نیکسٹ پارٹ میں دیکھتے ہیں آگے کیا ہوگا۔ میرے ساتھ جڑے رہیے، اسٹوری اچھی لگے تو پلیز لائک کریے گا، شیئر کریے گا اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ تھینک یو، بائے بائے، ہم ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک آپ سب لوگ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔